जिंदगी के सफर में आप चलते जा रहे हैं और रुकना नहीं चाहते क्योंकि आप बड़ी मंजिलों के मुसाफिर हैं। आप बहुत मेहनती, ईमानदार और मुस्तकिल मिजाज हैं, लेकिन फिर भी जिंदगी में बेशुमार मौके ऐसे आते हैं जब आपको कुछ अहम फैसले करने पड़ते हैं। आपको कुछ चीजें कुर्बान करके कई तरह के समझौते करने पड़ते हैं। आप ये नहीं जान पाते कि मेरे लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा। ऐसे वक्त में आपको रहनुमाई चाहिए होती है, और रहनुमा भी जिसका तजुर्बा आपसे ज्यादा हो। आप किसी दानिश्वर, मुफक्किर, आलिम दीन, उस्ताद या पीरो मुर्शिद को तलाश करते हैं। अगर आप सच्चे हैं तो मुमकिन है आपको रहनुमाई किसी इंसान की बजाय किसी किताब या किसी मजमून के एक जुमले से मिल जाए, और ये एक जुमला आपकी जिंदगी में फैसला करने के अमल को आसान बना दे। आपके इल्म में आ जाए कि आपने किन चीजों पर कंप्रोमाइज करना है और किन पर नहीं। रहनुमाई बिल्कुल ऐसे ही है जैसे सर्दी की तवील रात खत्म ना होने पर आए और ना उम्मीदी बढ़ने लग जाए, लेकिन अचानक सूरज की पहली किरण आपके दिल के दरवाजे पर दस्तक देकर कहे कि ना उम्मीद ना होना, क्योंकि हर रात के बाद एक रोशन दिन ने आना होता है। ये तहरीर भी एक किरण बल्कि एक रोशन किरण का काम करेगी। ये बात हमेशा मद्देनजर रखें कि जिंदगी गुजारते हुए किन चीजों पर कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए, क्योंकि दुनिया की रिकॉर्डेड हिस्ट्री के तमाम बड़े मुफक्किर और दानिश्वर इन 10 नुकात पर मुत्तफिक हैं। इनके अफकार से ये बात वाज़ेह होती है कि तारीख में हर खास व आम ने जब भी इन बातों पर कंप्रोमाइज यानी समझौता किया, वो ना सिर्फ पछताया बल्कि नाकाम भी हुआ। जिंदगी के 10 नुकात जिन पर कभी भी समझौता नहीं करना चाहिए। आए उन 10 सुनहरी उसूलों को समझें और जिंदगी को एक नई सिमत दें। नंबर 1, कभी भी अपनी सेहत पर कंप्रोमाइज ना करें। जान है तो जहान है। जिंदगी के सारे रंग फीके पड़ जाते हैं अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है। बेशुमार लोग अपने कारोबार और पैसे के लिए अपनी सेहत को नजरअंदाज कर देते हैं और इस तरह जिंदगी के असल हुस्न को देखने से महरूम हो जाते हैं। सेहत को हमेशा तरजीह अव्वल पर रखें। रोजाना वर्जिश या वॉक करें। हो सके तो कोई खेल हफ्ते में 3 से 4 बार जरूर खेलें। इस तरह आपका जिस्म चाको चौबंद रहता है। बीमार वजूद के साथ बेशुमार पैसे से बेहतर है कि आप थोड़े पैसे मगर सेहत के साथ जिंदगी बसर करें। अगर कभी सेहत की कदर महसूस ना हो रही हो तो किसी अस्पताल का दौरा करें। आपको जिंदगी और सेहत की कदर खुद ब खुद आ जाएगी। नंबर 2, जिंदगी का दूसरा नाम वक्त है। जो लोग वक्त की कदर नहीं करते दरअसल वो जिंदगी की कदर नहीं कर रहे होते। वक्त और समझ एक साथ खुशकिस्मत लोगों को मिलते हैं, क्योंकि अक्सर वक्त पर समझ नहीं होती और समझ आने पर वक्त नहीं रहता। वक्त और समझ का दुरुस्त इस्तेमाल भी अल्लाह ताला के फजलो करम की एक निशानी है। दुनिया के कामयाब तरीन लोग अपने रोज के वक्त का 10% अपने मुस्तकबिल के ख्वाबों को पूरा करने में इस्तेमाल करते हैं। इस 10% का कोई फौरी नतीजा नहीं आ रहा होता, लेकिन एक वक्त आता है जब ये वक्त एक बड़े नतीजे की शक्ल में सामने आ जाता है। नंबर 3, हमारी खुराक, ऑक्सीजन और पानी की तरह वो तमाम रिश्ते जो अल्लाह ताला बनाता है बहुत अहम होते हैं। हमें सब फैसले इस बात को मद्देनजर रख कर करने होते हैं कि हमारी फैमिली लाइफ डिस्टर्ब ना हो। हम अपनी मोहब्बत को तकसीम करके जिंदगी गुजारते हैं और वालिदैन, बहन भाई, बीवी और बच्चों की खुशियों से ही खुशी हासिल करते हैं। अपने खानदान की खुशी को कुर्बान करने वाला दरअसल अपनी खुशियाँ तबाह कर रहा होता है। हमारे कारोबार और सारी कामयाबी का कोई फायदा नहीं अगर हमारे घर वाले खुश नहीं। अपनी फैमिली लाइफ को अपनी तरजीह पर रखें। फैमिली को सिर्फ वक्त नहीं चाहिए होता बल्कि खास वक्त चाहिए होता है। बुढ़ापे में उन लोगों की फैमिली लाइफ ज्यादा बेहतर होती है जिन्होंने वक्त पर घर वालों को तवज्जो और मोहब्बत दी होती है। नंबर 4, घर और जिंदगी का पहिया मुलाजमत या कारोबार से चल रहा होता है। अगर कभी कोई कंप्रोमाइज करना पड़ जाए तो अपने करियर को सामने रखें। दुनिया में सेहत के बाद एक बड़ी अहम चीज माशी आसानी है। काम वो करें जिससे आपको मोहब्बत है। इंसान उस काम में तरक्की कर जाता है जिस काम में उसका शौक भी दाखिल हो जाए। माहिरीन की रिसर्च के मुताबिक दुनिया के खुशकिस्मत लोग वो हैं जिनका काम और शौक एक है। नंबर 5,
ہم اپنی محنت اور قربانیاں اس لیے دیتے ہیں تاکہ ہم خوش رہ سکیں۔ بہت سی کامیابیاں حاصل کرنے کے بعد بھی اگر آپ خوش نہیں ہیں اور آپ کو سکون نہیں مل رہا تو یہ ایک مکمل ناکامی ہے۔ زندگی میں سکون اور امن سے بڑی کوئی دولت نہیں۔ کبھی بھی اپنی جائز خوشیوں اور ذہنی سکون پر کمپرومائز نہ کریں۔ آج ہی ان کاموں کی لسٹ بنائیں جو آپ کو خوشی دیتے ہیں، جیسے ہوٹلنگ کرنا، میوزک سننا، واک پر جانا، لانگ ڈرائیو کرنا، دوستوں اور فیملی سے گپ شپ لگانا، کسی اچھی جگہ کی تفریح اور سیر و سیاحت پر کبھی کمپرومائز نہ کریں۔ اپنے پیسے کو اپنا غلام بنائیں، کبھی بھی پیسے کے غلام نہ بنیں۔ نمبر 6، کبھی بھی اپنی عزت، شناخت اور تاثر پر کمپرومائز نہ کریں۔ آپ کے پاس بہت سی دولت ہو اور لوگ آپ کی عزت نہ کرتے ہوں، یہ بھی ناکامی ہے۔ ہمیں اپنی عزت نفس یعنی سیلف ریسپیکٹ کو ہمیشہ سامنے رکھ کر فیصلے کرنے چاہیے۔ بے شمار کام ایسے ہیں جو ہمیں مزہ بھی دیتے ہیں اور ان کو کرنے کا دل بھی بہت کرتا ہے، لیکن اگر ان سے ہمارا سماجی تاثر خراب ہوتا ہے تو یہ ساری محنت کو برباد کرنے والی بات ہے۔ ہمیشہ اس بات کو ذہن میں نقش رکھیں کہ آپ کی آنے والے دنوں میں کیا شناخت ہونی چاہیے۔ ہماری عزت اور اچھی شناخت بھی دراصل ہماری کمائی ہی کہلاتی ہے۔ نمبر 7، دنیا میں بقا اس کو ملتی ہے جو وقت کے ساتھ تبدیل ہوتا ہے۔ کبھی بھی اپنی ذاتی اور شخصی بہتری کے مواقع پر کمپرومائز نہ کریں۔ کتابیں ضرور پڑھیں اور دانشوروں کے لیکچر بھی ضرور سنیں۔ ظاہری حلیے کی تبدیلی کوئی تبدیلی نہیں ہے، اصل تبدیلی باطن اور اندر کے انسان کی تبدیلی ہے۔ اگر آپ کے اندر کا انسان ڈیولپ نہیں ہو رہا تو مہنگے سے مہنگا لباس بھی کسی کام کا نہیں۔ دوسروں کے تجربوں سے ضرور سیکھیں۔ نمبر 8، اچھی اقدار کو اپناتے رہیں اور اچھی باتوں کی قدر بھی کریں۔ اچھی اقدار ہی ایک اچھے کردار کی عکاسی کرتی ہیں۔ زندگی گزارتے ہوئے ہم بے شمار اقدار اور اچھی باتیں سیکھتے ہیں اور پھر انہی سے اپنی زندگی کے اصول طے کرتے ہیں۔ کبھی بھی اچھے اصولوں پر کمپرومائز مت کریں۔ اچھائی نہ بھی کر سکیں پھر بھی اچھائی اور اچھائی کرنے والے کا ساتھ ضرور دیں۔ دنیا کا خائن ترین انسان بھی ایمانداری کو بہتر سمجھتا ہے۔ جس شخص نے کبھی وقت کی پابندی نہیں کی وہ بھی وقت کی پابندی کو برا نہیں کہتا، کیونکہ یہ لافانی اقدار ہیں، اس لیے اقدار پر سمجھوتا نہ کریں۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، دنیا کا سب سے غریب انسان وہ ہے جس کا کوئی دوست نہیں۔ ہمارے دوست بھی زندگی کے خوبصورت تحفے کی مانند ہوتے ہیں۔ اپنوں کے بغیر بہترین محفل بھی تنہائی بن جاتی ہے۔ زندگی کا لطف تب آتا ہے جب دوست ہوں، اسی لیے کبھی بھی اچھے اور مخلص دوستوں پر کمپرومائز نہ کریں۔ اچھی دوستی مال و اسباب سے نہیں ہوتی بلکہ یہ خلوص اور توجہ مانگتی ہے۔ خلوص اور توجہ کو کبھی خریدا نہیں جا سکتا۔ پرخلوص لوگ اللہ کریم کے انعام اور محبت کی علامت ہوتے ہیں۔ مالک جب بھی مہربانی کرتا ہے تو لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے پیار اور خلوص پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ پیار اور خلوص رب کی رحمت ہی تو ہے، اس کی قدر کریں۔ کبھی بھی اچھے دوست پر سمجھوتا نہ کریں۔ نمبر 10، ہم ایک روحانی مخلوق ہیں، اس لیے کبھی بھی ایمان، خدا تعالیٰ سے تعلق اور عبادت پر کمپرومائز نہ کریں۔ آپ کی زندگی کی بڑی دولت یہ ہے کہ آپ کا رب آپ سے راضی ہو۔ لازمی نہیں کہ عبادتیں مسجد اور مندر کی پابند ہوں۔ عبادت کا مفہوم یہ بھی ہے کہ آپ مخلوق خدا کے کام آئیں۔ کبھی بھی ایسی نیکی پر کمپرومائز نہ کریں جس سے رب راضی ہوتا ہے۔ یہ وہ 10 اصول ہیں جو انسان کو عام سے خاص بنا دیتے ہیں۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، ناکام زندگی یا ایک شاندار اور کامیابیوں سے بھری زندگی۔ یہ اقتباس قاسم علی شاہ کی کتاب ترغیب سے لیا گیا ہے۔